27वीं आईनी तरमीम। नाज़रीन, 5 वो तजावीज़ जो कि ज़ेरे गौर हैं और जिनसे इस मुल्क को, कौम को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। जुडिशल रिफॉर्म्स, एजुकेशनल रिफॉर्म्स, सोशल वेलफेयर के रिफॉर्म्स और वो मज़ीद और कौन से रिफॉर्म्स हैं। 5 नाज़रीन वो रिफॉर्म्स जो कि इस मुल्क के निज़ाम को भी तब्दील कर देगी और वो इस मुल्क को, कौम की तरक्की का भी एक अहम ज़रिया बनेगी नाज़रीन, जिनके मुतालिक आपको अभी तक आगाही नहीं दी जा रही। आज हम उन तजावीज़ के ऊपर बात करेंगे जो कि एक्चुअली ज़ेरे गौर है 27वीं तरमीम में। आप सब पर सलामती हो, मुझे जवाद यूसुफ कहते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि 27वीं आईनी तरमीम का इसका एक्चुअली मकसद क्या है। अगर इसके मकसद की बात करें तो गवर्नेंस, विफाक के सूबों और दिफा के साथ रिश्तों को मजबूत करने का इसको एक ज़रिया करार दिया जा रहा है कि जब ये 27वीं आईनी तरमीम होगी, जो कि पहले भी आईनी तरामीम होती रही हैं और जदीद दौर के साथ जब जदीद तकाज़े आ जाते हैं, जब नीड्स बदल जाती हैं, जब टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हो जाती हैं, तो उसके साथ साथ फिर आइन के अंदर तरामीम करना दैट्स नॉट एक्चुअली अ बैड थिंग। पहले भी होती रही हैं। अब ज़रूरी नहीं है कि हम यहाँ पर इस जदीद दौर में रहें। पहले, आज से पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का नामो निशान नहीं था, लेकिन अब चूंकि जैसे जैसे एडवांसमेंट आ रही है तो वैसे हमें खुद को उसके मुताबिक ढालना भी होगा और वैसे ही हमें खुद को उसके मुताबिक बरोएकार भी लाना है और वसाइल को भी उसी तरीके से इस्तेमाल करना है कि जिससे पाकिस्तान की बेहतरी हो सके। अब नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि एक तजवीज़ जो ज़ेरे गौर है जुडिशल रिफॉर्म्स के हवाले से। आईनी बेंचेस का क़याम किया गया था 26th अमेंडमेंट में। जो 26वीं तरमीम हुई थी उसमें कुछ आईनी बेंचेस का क़याम किया गया था जिस पर बड़ी तनकीद की गई और ये भी कहा गया कि एक पॉलिटिकल पार्टी है, हम नाम ले लेते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, और उनके कुछ वकला थे, उनकी जानिब से बड़ी तनकीद की गई इस पर। लेकिन नाज़रीन, ये जो आईनी बेंचेस का क़याम हुआ था, इस बात को आप डिनाई नहीं कर सकते कि इससे एक तो फैसलों में भी बेहतरी आई और साथ ही साथ जो केसेस हैं वो जल्दी हल होना शुरू हो गए। ऑल्दो वो जजेस जिनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई थी उन पर बोझ अब ज्यादा हो गया। इसलिए 27वीं आईनी तरमीम के अंदर अब आईनी अदालत की भी एक तजवीज़ पेश की गई है जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आईनी मुकदमात ज़ेरे समात होंगे। अब नाज़रीन, आईनी मुकदमात जो होते हैं ये बड़े पेचीदा किस्म के होते हैं। 10% आईनी मुकदमात आप कह सकते हैं कि होते हैं, लेकिन ये अदालत का 50% तक हिस्सा, 50% तक वक्त जो है उनका ये ले जाती है। दैट्स द रीज़न एक ये तजवीज़ जो है ये ज़ेरे गौर है। जुडिशल रिफॉर्म्स मज़ीद की भी बात की जा रही है हमारे अदलिया के निज़ाम को बेहतर बनाने के लिए। और नाज़रीन, हमने देखा अभी जो रिसेंट इलेक्शंस हुए थे वकला के, उसमें उन लोगों को कामयाबी हासिल हुई, उन लोगों को, उन वकला को कामयाबी हासिल हुई जिन्होंने 26वीं आईनी तरमीम की हिमायत की थी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला जिन्होंने इस पर तनकीद की थी और इसको एक सियासी रंग देने की कोशिश की थी, उनका वो बयानिया कि 26वीं आईनी तरमीम एक जुल्म था, ये था, वो मौजूदा अभी जो रिसेंटली इलेक्शंस हुए हैं उससे वो बयानिया ज़मीबोस हो गया है, वो दफन हो चुका है। साथ ही साथ नाज़रीन, अब एक और बात की जा रही है, 243 आर्टिकल में अमेंडमेंट की बात भी की जा रही है। क्यों नाज़रीन? क्योंकि जो एक मिलिट्री स्ट्रक्चर था उसको जदीद तरीन जंगी तकाज़ों के ऊपर नहीं बनाया गया था, बल्कि उसको जो बनाया गया था वो रिवायती जंगों के लिए बनाया गया था। मिलिट्री के स्ट्रक्चर को, वो ढांचे को जो एक तश्कील दिया गया था। अब बैक वक्त पाकिस्तानी आर्म्ड फोर्सेस को जो है एयरफोर्स भी चाहिए, हमें आर्मी भी चाहिए और हमें नेवी भी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से आपने देखा कि पाकिस्तान मशरिक और मगरिब दोनों सरहदों से इस वक्त एक जंगी कैफियत में, एक जंगी माहौल में मौजूद है, जहां पर एक तरफ भारत और दूसरी तरफ भारत की प्रॉक्सीज पाकिस्तान के अमन को सबूताज करने की कोशिश कर रही हैं और फिर उनकी जानिब से जो फॉल्स फ्लैग की तैयारियां की जा रही है जो कि गहरे समंदर में इस वक्त की जा रही है, तो अब अगर पाकिस्तान एयरफोर्स, पाकिस्तान नेवी और पाकिस्तान आर्मी, ये तीनों एक साथ एक स्ट्रक्चर के तहत जो है एक न हुई और इनको जो है वो उस प्रॉपर जो जदीद तरीन जंगी तकाजे हैं उनके मुताबिक न ढाला गया नाज़रीन,
تو پھر یہ جو ہے پاکستان کے لیے فیوچر میں کیوس بھی لا سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے بھی ناظرین کچھ اہم ریفارمز جو ہے وہ زیر غور ہیں، اور یہ خوشائند ہوگی کہ یہ تینوں ہماری فورسز جو ہیں جس طریقے سے انٹر لنک ہو کر، اور الیکٹرانک وارفیئر کا جس طریقے سے جدید ترین جنگوں میں آج کل استعمال کیا جاتا ہے، تو جب ان تینوں فورسز کو انٹیگریٹ کر دیا جائے گا، جوڑ دیا جائے گا ایک دوسرے کے ساتھ، تو بھی ناظرین بڑی بہتری کے امکانات ہیں، اور پھر بھارت کی جو ہے وہ نیندیں مزید حرام ہونے والی ہے ناظرین، یہ ہم آپ کو پہلے بتا رہے ہیں۔ اب ناظرین ایک اور جو ہے وہ تجویز جو کہ زیر غور ہے، وہ ہے میجسٹریسی کے نظام کے اوپر جو ہے، تاکہ یہ بنیادی کیسز جتنے بھی آتے ہیں، چھوٹے لیول پر جتنے بھی کیسز آتے ہیں، تاکہ انصاف کی فراہمی کو جو ہے وہ بر وقت بنایا جا سکے، تاکہ انصاف کی فراہمی میں تعطل نہ آ سکے، یہ جو ہے وہ لیٹ نہ ہو سکے، ڈیلے نہ ہو سکے۔ تو جو بیسک لیول کے مقدمات ہیں، بیسک لیول کے جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں، ان کو میجسٹریسی نظام کے تھرو جو ہے وہ حل کرنے کی ایک تجویز بھی پیش کی گئی۔ اور سب سے بڑی ناظرین جو ایک تجویز زیر غور ہے، جس سے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پاکستان کے تعلیمی نظام کو نہ صرف مضبوط کرے گی، بلکہ یہ پاکستانی عوام کے لیے، پاکستانی نوجوانوں کے لیے بڑا بینیفیشل ثابت ہوگی۔ اینڈ واٹس دیٹ کہ ایک نظام پر اب بات کی جائے گی، ایک یونیفائیڈ نیشنل سلیبس کے قیام کی بات کی جا رہی ہے، جس میں کوئی خیبر پختونخوا کا کوئی سلیبس نہیں، پنجاب کا کوئی سلیبس نہیں، سندھ کا کوئی سلیبس نہیں، بلوچستان کا کوئی سلیبس نہیں، گلگت بلتستان کا، بلکہ نہیں، سلیبس ہوگا ایک نیشنل یونیفائیڈ سلیبس ہوگا، اور وہ سلیبس ہوگا اسلامی جمہوریہ پاکستان کا۔ تو تعلیمی نظام کو یکساں کرنے کی بڑی ایک اچھی تجویز ہے جو کہ پریزنٹ کی جا رہی ہے، جو کہ پاکستان کے لیے بڑی خوشائند ثابت ہوگی۔ اور ناظرین اگر اس کے بعد مزید بات کی جائے تو بہبود آبادی کے حوالے سے، سوشل ویلفیئر کے حوالے سے بھی کچھ ریفارمز جو ہیں وہ اس وقت زیر غور ہیں، پریزنٹ کی جا رہی ہے، جس سے ناظرین عوام کی بہتری کے لیے اور سوسائٹی کی بہتری کے لیے، معاشرے کی بہتری کے لیے اقدامات کرنے پر تجاویز پریزنٹ کی جا رہی ہیں کہ یہ عوام کی بہتری کے لیے ضروری ہے۔ تو ناظرین اب یہ 5 وہ اہم کیسز ہیں، 5 وہ اہم جو ہے آپ اس کو کیٹیگریز کہہ سکتے ہیں کہ جن کے اندر ریفارمز کے لیے جو ہے اس وقت تجاویز پیش کی جا رہی ہے، جو کہ 27ویں آئینی ترمیم کے اندر پریزنٹ کی جائیں گی، اور پھر وہ چیزیں جو کہ 26ویں آئینی ترمیم میں رہ گئی تھی اس کو بھی 27ویں آئینی ترمیم کے اندر جو ہے وہ لایا جائے گا، جس سے نہ صرف پاکستان مضبوط ہوگا، پاکستان کی معیشت مضبوط ہوگی، تعلیمی نظام مضبوط ہوگا، اور پاکستان کا دفاع ایک مرتبہ پھر سے ناقابل تسخیر ہو جائے گا۔ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔